अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व कुल जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं आप सभी का इस्तक़बाल करता हूँ प्रोग्राम डिफेंस ऑफ इस्लाम में। और आज के एपिसोड में हम लोग देखेंगे और भी जो सवाल है इस्लाम के बारे में, उस पे हम लोग नज़र डालेंगे। आज के एपिसोड का जो सवाल है हमारा वो ये कि आप देखिएगा, बहुत सारे इवन न्यूज़ चैनल्स में भी हम लोग देखते हैं और बहुत सारे सोशल मीडिया के वीडियोस में हम लोग देखते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि कुरान में लिखा है कि इन काफिरों का दुश्मन अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। तो देखो, हम लोगों को दुश्मन बताया जा रहा है या काफिरों को, गैर मुसलमान को दुश्मन बताया जा रहा है। ये कैसी किताब है? जो शख्स खुदा और उसके फरिश्तों का और उसके रसूल का यानी जिब्रील और मिकाईल का दुश्मन है, बेशक वो खुदा का दुश्मन है और वही काफिर है। तो ये जो आयत पेश किया जाता है ये सूरह बकरा की है, सूरह नंबर 2 आयत नंबर 98। उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाला फ़इन्नल्लाह अदुव्वन लिल काफिरीन। कि जो भी दुश्मनी रखता है अल्लाह से, उसके फरिश्तों से, उसके रसूलों से और जिब्रील से और मीकाईल से, तो ऐसे काफिरों का दुश्मन अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। तो इस आयत में को जब लोग कहते हैं या यूट्यूब में वीडियोस बनाते हैं तो वो कह देते हैं कि सिर्फ जो भी इन पे नहीं मानता। ऐसा बात नहीं, जो भी इन पे नहीं मानता वहाँ पे लिखा हुआ है। इस आयत में साफ तौर पे लिखा हुआ है कि जो भी दुश्मनी, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि, कि जो भी अल्लाह से और उसके फरिश्तों से और उसके रसूलों से और जिब्रील और मीकाईल से दुश्मनी रखता, वहाँ पे साफ तौर पे लिखा हुआ है, तो ऐसे काफिरों का, ऐसे लोगों का दुश्मन अल्लाह ताला है। इस आयत से भी अपने आप में समझ में आ रहा है कि जो भी दुश्मनी रखता अल्लाह ताला उससे दुश्मनी रखते हैं। लेकिन उसके बाद अगर आप इसका संदर्भ, इसका कॉन्टेक्स्ट, इसका पसे मंज़र पढ़िएगा तो आपको और भी समझ में आएगा। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 97, इससे एक लाइन और पीछे, इससे एक आयत और पीछे आप पढ़िएगा तो उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला फ़इन्नहु नज़्ज़लहा अला क़ल्बिका बिइज़्निही मुसद्दिक़्क़न लिमा बैना यदैहि व हुदौ व बुशरा लिल मुमिनीन। कि जो भी दुश्मनी रखता है जिब्रील से, तो बेशक जिब्रील ने अल्लाह की इजाज़त से आपके ऊपर इस किताब को, इस वही को नाजिल किया है, और जो कि हिदायत है और जो कि रहमत है ईमान रखने वालों के लिए। इस आयत के शान नुज़ूल, इस आयत की तफसीर अगर आप पढ़िएगा, तफसीर इब्न कसीर, तो आपको पता चलता है कि यहूदियों को जब ये बात बताया जाता है, मदीना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताते हैं कि मेरे ऊपर जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेके आते हैं, कुरान जो आता है, जो वही आता है, वो जिब्रील अलैहिस्सलाम वो लेके आते हैं। तो यहूदी जो रहते हैं वहाँ के, वो कहते हैं कि जिब्रील हमारा दुश्मन है और जिब्रील हमसे दुश्मनी रखता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मन काना अदुव्वन लिजिब्रील, कि जो भी जिब्रील से दुश्मनी रखता है, तो अल्लाह जिब्रील अलैहिस्सलाम को किसने इजाज़त दिया? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इजाज़त दिया वही को नाजिल करने के लिए। और फिर अल्लाह ताला आगे आयत में फरमाते कि जो भी अल्लाह से दुश्मनी रखता है, उसके फरिश्तों से दुश्मनी रखता है, उसके रसूलों से दुश्मनी रखता है और जिब्रील और मीकाईल से, फरिश्तों से, इनसे भी दुश्मनी रखता है, तो ऐसे काफिरों का अल्लाह दुश्मन है। तो ये चीज़ हमको साफ तौर पे समझ में आ जाता है। संदर्भ जानने से भी, कॉन्टेक्स्ट यानी कि पसे मंज़र जानने से भी हमको पता चलता है कि ये बात जो हो रही है वो यहूदियों के बारे में बात हो रही है, जो कि कह रहे थे कि जिब्रील हमारा दुश्मन है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर जिब्रील तुम्हारा दुश्मन है, अगर अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारे दुश्मन है, अल्लाह भी तुम्हारा दुश्मन है और अल्लाह के रसूल भी तुम्हारे दुश्मन है। हर ईमान वाला वो तुम्हारा दुश्मन हो जाता है। तो जो भी अच्छा है इंसान है वो तुम्हारा दुश्मन हो जाता है। जाहिर सी बात है, अगर कोई आपसे कहेगा कि मैं आपका दुश्मन हूँ, या आपसे अगर कोई आके कहेगा कि मैं आपके वालिदैन का दुश्मन हूँ, तो आप बोलिए कि मैं भी तुम्हारा दुश्मन हूँ। तो यही चीज़ अल्लाह ताला वहाँ पर कह रहे हैं। और ये चीज़ अगर आप बाइबल पढ़िएगा तो उसमें भी आपको मिलता है बहुत सारा लाइन, जैसे कि अगर जीसस क्राइस्ट बोलते हैं बाइबल में, गॉस्पेल ऑफ ल्यूक चैप्टर नंबर 19 वर्स नंबर 27 में, एज फॉर दोज ऑफ माइन एनिमीज, वहाँ पर भी लफ्ज़ है दुश्मन का, कि जो मेरे दुश्मन है, जो ये नहीं चाहते कि मैं उन पर राज करूँ, उनको लाओ मेरे सामने और कत्ल करो।
تو اگر میں صرف یہ اتنا ہی کوٹ کروں کہ جیسس کرائسٹ ایسے کہتے ہیں، بول رہے جتنے بھی غیر کرسچن ہیں، جتنے بھی نان کرسچن، ان کو مار دو، تو یہ غلط ہوگا، کیونکہ ہم کو پتہ کرنا ہوگا کہ جیسس کرائسٹ کس کانٹیکسٹ میں، کس بات پہ وہ کہہ رہے تھے اور کیا اس کا سندربھ ہے، اس کو بھی ہم کو جاننا ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ ہندو دھرم گرنتھ پڑھیے گا، بھگوت گیتا کا ادھیائے نمبر 3 شلوک نمبر 12، چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 12، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو بھی یہ دیوتاؤں کو چیزوں کو ارپت نہیں کرتا، یعنی کہ یگ میں جو ارپت کیا جاتا ہے، یگ کیا جاتا ہے، اس میں کھانے کو چڑھایا جاتا ہے، تو جو بھی اس طرح سے کرتا ہے، جو بھی نہیں کرتا اور پھر وہ چیز کو استعمال کرتا ہے، مطلب اس طرح سے جو بھی یگ کرنا یا جو بھی پوجا کرنا جو یہ نہیں کرتا اور پھر اس کا یوز کرتا، ان چیزوں کا استعمال کرتا ہے، تو ایسا انسان چور ہے۔ تو اگر میں صرف اتنا کو کوٹ کروں کہ یجروید میں یا بھگوت گیتا ادھیائے نمبر 3 شلوک نمبر 12 میں لکھا ہوا ہے کہ جو بھی غیر ہندو ہے، جو بھی ہندو نہیں ہے، اس کو چور بولا گیا، تو یہ سراسر غلط ہوگا، کیونکہ اس کا کانٹیکسٹ، اس کا سندربھ، اس کی باقی ساری چیزیں ہم کو سمجھنا ہوگا اس بات کو جاننے کے لیے کہ وہاں پر کیا کہا گیا ہے۔ تو اسی طرح اس آیت میں کہ اللہ تعالیٰ جہاں پر فرما رہے کہ جو بھی دشمنی رکھتا ہے جبرائیل سے، میکائیل سے، اللہ سے، اس کے رسولوں سے، اس کے فرشتوں سے، تو ایسے کافروں کا دشمن اللہ ہے۔ یہ اس بارے میں ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جبرائیل ہمارا دشمن ہے، اس کو اللہ تعالیٰ اس طرح سے فرما رہے ہیں۔ اور عام طور پہ اگر آپ قرآن کو پڑھیے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ تغابن سورہ نمبر 64 آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں هو الذی خلقکم ومنکم کافر ومنکم مؤمن، کہ اسی نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تم کو بنایا ہے، تو تم میں سے کچھ مومن ہے اور تم میں سے کچھ کافر ہے، کچھ ایمان والے ہیں، کچھ انکار کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ فاتحہ میں سورہ نمبر 1 آیت نمبر 1 میں الحمدللہ رب العالمین، کہ تعریف اس اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے، اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے، تمام جہان کا، تمام عالموں کا رب ہے، صرف مسلمانوں کا نہیں بلکہ تمام عالموں کا رب ہے۔ مطلب وہ سب کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، سب کو پالتا ہے، سب کا پالنے والا ہے، سب کا چیریشر ہے، سب کو کھلانے والا، سب کو پلانے والا، سب کو دیکھ بھال کرنے والا وہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ غیر مسلمان ہو۔ اور دشمنی کو لے کر اللہ قرآن میں یہ بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی، تو تم برا کرنے والوں کے ساتھ کبھی کبھی برا کرنے والے جو تمہارے ساتھ برائی کر رہے اس کے ساتھ بھلائی کرو، ایسا کرنے سے تم میں اور ان میں دوستی ہو جائے گی، جو آپس میں دشمنی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو قرآن ہم کو بہت سارے مقام پر یہ بھی سکھاتا ہے کہ آپ کے جو دشمن ہیں، آپ کے ساتھ جو اچھا نہیں کر رہے، اس کے ساتھ آپ کو بھلائی کرنا ہے۔ تو یہ آپ کو اس طرح کی آیت کو جب بھی کوئی پیش کرتا ہے تو ہم کو دیکھنا چاہیے کہ اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے، اس کا سندربھ کیا ہے، کس بارے میں یہ بات ہو رہی ہے۔ جیسے کہ یہ جو بات ہو رہی تھی وہ یہودیوں کے بارے میں، جو کہ کہتے ہیں کہ جبرائیل ہمارا دشمن ہے۔ اسی کے ساتھ میں آج کے ایپیسوڈ کو اینڈ کرنا چاہتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ہمارے چینل IRPC انڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پہ کلک کریں تاکہ ہمارا سارا ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔